अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व अल्लाह ताला बरकातहू। अपना हम तर्जमा करते हैं वर्ड टू वर्ड और बामुहावरा, लफ्सी और बामुहावरा तर्जमा इंशाअल्लाह ताला। ये उस्ताजा निगत हाशमी का है जो तर्जमा किया हुआ है, इसी को हम फॉलो करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम हरूफ मुक़त्तआत है। ज़ालिका ये, अल किताबु किताब है, ला नहीं, रईबा कोई शक, फी ही इसमें या जिसमें, हुदन हदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकियों के लिए, ये परहेजगारों के लिए। अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं, वो ईमान लाते हैं बिल गैबी साथ गैब के या गैब पर। दा का मतलब पर भी हो सकता है, क्या क्या की भी हो सकता है, को भी हो सकता है, को होता है, पर होता है, साथ होता है। तो 17 मतलब है इसके बाकी। गैब पर या गैब के साथ गैब के, ठीक है। वयुकीमूना और कायम, वो कायम करते हैं, यू का मतलब वो कायम करते हैं, अस्सलाता नमाज, व मिम्मा और उसमें से जो राज़क़नाहुम रिज्क दिया हमने उन्हें, युनफिकून वो खर्च करते हैं। वल्लज़ीना और वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं, वो ईमान लाते हैं बी साथ माँ जो या उस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, इलैका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, या आप पर, इलैका पर जा तरफ, आपकी तरफ। वमा और जो उनजिला नाजिल किया गया, मिन से कब्लिका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, वबिल व बी और वा और बी साथ अल आखिरती आखरत के या और आखरत पर, वो युमिनून वो युकिनून वो यकीन रखते हैं, और आखरत पर वो यकीन रखते हैं। उलाइका यही लोग हैं, अला पर, हुदन हदायत हिदायत पर हैं, मिन से रब्बिहिम रब उनका, या अपने रब की तरफ से। और अपने अपने रब की तरफ से, व उलाइका और यही लोग, हम वो, अल मुफ्लिहून फलाह पाने वाले हैं। इन्ना बेशक, अल्लज़ीना जिन लोगों ने, कफरू कुफ्र किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर, अ क्या, जा आया, अंदरतहुम आज हमने किया ना, हमजा पहले भी आ सकता है, तो ये इस्तिफहाम है, सवाल के तौर पर आ गया है। अंदर तुम, आया आप उन्हें डराएं, या खा आप उन्हें डराएं, अम या लम न तुनजिरहुम आपने डराया उनको, या डराए आप उनको, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। यानी कोई फायदा नहीं है, डराए या ना डराए, वो ईमान नहीं लाएंगे। खत्म मोहर लगा दी, खत्म नबूवत हम सुन रखा है हमने, है ना जी। खत्म नबूवत, खत्म मोहर लगा दी, अल्लाहु अल्लाह ने, अला ऊपर, कुलूब दिल, हिम उनके उनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी, व आला और उन अपार, सामईहिम उनकी समात या उनके कानों पर, क्या नहीं है,
کیا ہے اس میں وعلی ابصارہم اور ان کی آنکھوں پر غشاوۃ پردہ ہے ولہم اور ان کے لیے عذاب عذاب ہے عظیم دردناک عظیم سوری بہت بڑا عظیم بہت بڑا بہت زیادہ بہت بڑا زیادتی کے معنوں میں تو وَمِنَ النَّاسِ اور من سے الناسی لوگوں میں سے آپ کو سکرین پہ نہیں نظر آ رہا ہے ایک پیج وہاں پہ مسنگ ہے ٹھیک ہے یہ پیج وہاں پہ مسنگ ہے من جو یقولو وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے ایمان لائے ہم آمنا ایمان لائے نہ ہم کیونکہ علیحدہ علیحدہ ہوگا آمنا ہاں ایمان لائے ہم باللہ اللہ پر اور بالیومی اور دن پر الآخر آخرت کے اور ما نہیں ہم وہ یؤمنون وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں یخادعون وہ دھوکا دیتے ہیں اللہ کو والذین اور وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے یعنی ایمان والوں کو اور کن کو دھوکا دیتے ہیں یہ آگے شاید نہیں اور ما نہیں یخدعون وہ دھوکا دیتے الا سوائے انفسہم اپنی جانوں کے اور اور ما نہیں یشعرون وہ شعور رکھتے ان کو پتہ ہی نہیں ہے اس بات کا وہ شعور ہی نہیں رکھتے فی قلوبہم ان کے دلوں میں مرض بیماری ہے فزادہم تو زیادہ کر دیا ان کو اللہ تعالی نے مرض بیماری میں اور لہم ان کے لیے عذاب ہے علیم دردناک بما اس وجہ سے کہ کانو وہ تھے یکذبون جھوٹ بولتے وہ جھوٹ بولا کرتے تھے اس وجہ سے تو جھوٹ بولنے کی سزا کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کر دیتے ہیں دلوں میں بیماری پیدا کر دیتے ہیں روگ پیدا کر دیتے ہیں اللہم لا تجعلنا منہم وائزہ اور جب قیلہ کہا جاتا ہے لہم ان کے لیے لا تفسدو نہ تم فساد پھیلاؤ فی الارض زمین میں قالو وہ کہتے ہیں انما یقیناً ہم نحنو ہم مصلحون ہم اصلاح کرنے والے ہیں الا سن رکھو انہم در حقیقت وہ ہم وہی المفسدون فساد کرنے والے ہیں ولکن لا اور لیکن لیکن اکیلا آئے گا لیکن نہیں لا نہیں یشعرون وہ شعور رکھتے علیحدہ علیحدہ ولکن اور لیکن لا نہیں یشعرون وہ شعور رکھتے ان کو شعور ہی نہیں ہے اتنا ہم رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا ہو گیا ایک 12 تک تو اس کے نیچے یہ جو مسنگ پیج ہے اس میں انشاءاللہ تعالی میں آپ لوگوں کو بھیج دوں گی قرآن سے کیونکہ جہاں پہ پیج مسنگ ہے ترجمہ ہے لیکن PDF کا ہے نا تو ترجمہ ہے لیکن اس میں عربی نہیں لکھی ہوئی انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اس کو ہم دیکھتے ہیں اب الفاظ کی وضاحت میں ٹھیک ہے الفاظ کی وضاحت کیسے ہے آپ نے اپنے قرآن کھولے رکھیں کیونکہ آپ کو سکرین نظر نہیں آ رہی لیکن یہ ہے کہ آپ ویسے دیکھ سکتے ہیں اپنے قرآن سے ٹھیک ہے الف لام میم حروف مقطعات ہیں آپ کو میں یہ سکرین تو نظر آ سکتی ہے پہلے والی یہ ہے
अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्तआत हैं। इनका अल्लाह सुब्हाना ताला ने या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई मतलब नहीं बताया, तो हम इन्हें ऐसे ही रखते हैं, कता किए हुए, टुकड़े टुकड़े किए हुए, अलहदा अलहदा किए हुए, इसीलिए हम अलिफ लाम मीम अलहदा अलहदा पढ़ते हैं। जालिका, जालिका जे, जालिका जे वो, तो हम जे के मायनों में, क्योंकि जे जालिका, तिल का, जालिका उसमें आता है। अल किताबु किताब है, क्या रूट वर्ड है कि किताब में? काताबा, काताबा भी इसी से है, किताबत भी जनी लिखाई को भी कहते हैं, और काताबा किताब। ला नहीं, रईबा, रईब ही है इसका, रा या बा रूट वर्ड है। फी ही, फी में ही, उस या जिस। हुदन हदायत, हा दाल या हदायत रूट वर्ड है इसका। लिल मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए। ली को निकाल दे, ली को निकाल दे जो पहला है, और लिल पूरा दोनों ही निकाल दे क्योंकि वो भी खास के लिए है। नून आखिर वाला या नून भी निकाल दे, तो बीच में क्या रह गया? ता जो है एक, वो क्या है? भाबे इफ्तियाल की है, तो उसको निकाल दे तो क्या रह जाएगा? मीम, मीम मुत्तकी, तकीयुन, ता, ता काफ और या, ता काफ और या रह गया, ठीक है। तकीयुन होता है, क्या होता है? तो इंशाल्लाह ताला इसमें रूट वर्ड जिधर भी जाएंगे आप देखेंगे इनको कि किस किस इल्फा हरूफ से जो मिलकर बने होते हैं। अल्लज़ीना, जे अल्लज़ीना, अल्लज़ी, ये सारे जो होते हैं ये शुरू में आते हैं, और जिनका जिक्र पहले हो चुका होता है उन्हीं की तरफ मुखातिब करके इनको कहा जाता है। इंशाल्लाह ताला ये ग्रामर के लिहाज से इनको बीच में लाया जाता है ताकि उन लोगों की तरफ इशारा किया जा सके, क्योंकि मैं ग्रामर आपको नहीं बता रही। युमिनूना हम रूट वर्ड देख रहे हैं। यू वो लोग, यानी जो हमें नजर नहीं आ रहे लेकिन वहां पे मौजूद हैं, किन की तरफ इशारा है? ये जो मुत्तकी हैं इनकी तरफ, जिन्हें हदायत मिल गई उनकी तरफ। तो ये अल्लाजीना भी उन्हीं की तरफ इशारा है। युमिनूना अमन से है, हमजा मीम नून, अमन, अमन में आ जाना, तो ईमान लाकर इंसान अमन में आ जाता है। तो युमिनूना वाव नून जमा की है, यानी कि ज्यादा लोगों की तरफ इशारा है। बिल गैबी, बी साथ, यानी बा जो है ये अलहदा है और अल अलहदा है। अल खास करने के लिए आता है, किसी भी लफ्ज के शुरू में अल जब लग जाता है तो वो खास बन जाता है। जैसे किताब, तो आम कोई किताब भी हो सकती है किताब, लेकिन जब अल आ गया तो एक खास किताब की तरफ इशारा है जो कि कुरान है। तो इसी तरह बिल गैबी, गैब जो है एक खास चीज है उसकी तरफ इशारा है। गा, गैन, गैब का क्या रूट वर्ड होगा? गा, गैन या बा, गैब। वयुकीमूना और वो कायम करते हैं, यू फिर वही आ गया युमिनूना से, जैसे वाह, और जो आज हमने पढ़ी अतफिया वाव है, यानी कि दो को मिलाने के लिए आती है। जैसे तर्जमे में हम उर्दू में कहते हैं मैं और वो गई, मैं और वो, यानी हमने एक एक्स्ट्रा ऐड किया है तो उसको और एंड, इंग्लिश में एंड के मायनों में आता है। युकीमूना, यू वो लोग जो हमारे सामने नहीं है, मर्द। अब वाव मीम को निकाल दें तो क्या रूट वर्ड रह गया? काफ, काफ, वाव मीम, और काफ या मीम, क्योंकि या और वाव और ये बदलते रहते हैं ना आपस में। अलिफ, वाव और या ये बदलते रहते हैं।
तो कौम, कायम, काफ या मीम, इसको हम लेंगे, ठीक है। वाव नून जमा का है, इसको निकाल दें, शुरू वाले निकाल दें, तो ये आपका रूट वर्ड दरमियान में निकल आया। अस्सलाता, तो स्वाद, ता को निकाल दें तो क्या रह जाता है, स्वाद लाम वाव, स्वाद लाम वाव, सल्लू। अब हम लिखते इसको बोलते नहीं है, लेकिन स्वाद लाम वाव है। स्वाद लाम या से भी आता है। वा और मिन से, ये हरूफ जो है इकट्ठे किए गए हैं। वा और मिन से, मा जो, उसमें से जो, यानी कि कुछ इकट्ठे करके लिख दिया जाता है। रा, राज़ाक़नाहुम। अब हम किस किस को निकाल लेंगे, बीच में से अलहदा किसको करेंगे, नून को अलहदा कर दें, इसका मतलब हम है, और हुम को अलहदा कर दें, उन्हें। और क्या रूट वर्ड निकल जाएगा, रा, जा और काफ, राजाका। तो इसी से ही ये लफ्ज बना है। युनफिकून में या को निकाल दें, वो के लिए इशारा है जो दूर के हैं, नजर नहीं आ रहे। वाव नून निकाल दें तो क्या रह गया, नून फा काफ, नफाका। नफाका कहते हैं चूहे का दो मुंह वाला बिल, एक से वो आता है और दूसरे से बाहर निकल जाता है। तो जिस तरह पैसा भी एक तरफ से आता है और दूसरी तरफ बाहर निकल जाता है, तो इसको नफा का कहते हैं। जहाँ आप ब्रिज ले ले, जो टनल ले ले, एक तरफ से दाखिल होती है गाड़ी और दूसरी तरफ से निकल जाती है, तो ये खर्च करना उसमें आता है। वल्लदीना, और वो लोग जो, यही आ गया वल्लदीना, अल्लादीना उसी से है। युमिनूना, वो ईमान लाते हैं, जो पहले हमने कर लिया, बिमा उस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, इलैका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, वमा और जो उनजिला नाजिल किया गया। उनजिला जो है, उनजिला करने वाले का पता नहीं है, लेकिन काम हो गया है, तो फेल इसको मादी मजहूल कहते हैं, यानी काम हो चुका है और पता करने वाले का नहीं है, काम का पता है कि हो गया है, तो फाइल गायब है, इसमें से करने वाला गायब है। तो इसी तरह उनजिला नाजिल किया गया, मिन से कबली का, आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से पहले का। मिन से, मिन को अलहदा कर दे और का को अलहदा कर दे तो क्या निकल आया, काफ, बा और लाम। बहुत सारे, तकरीबन 99% जो है वो 3 हरूफ वाले रूट वर्ड हैं, 3 हरूफ से बने हुए। वा और बिल आखिरती, बी साथ, अल आखिरती, इसमें क्या है रूट वर्ड बनता है, ताब को निकाल दें आखिर वाली को, अल को भी निकाल दें, वाव बात तो अलहदा ही है। हमजा, फा और रा, आखिर हम भी इस्तेमाल करते हैं उर्दू में। हम, वो, युकीनून, सॉरी, युकीनून। अब या को निकाल दें, वाव नून को निकाल दें तो क्या रूट वर्ड निकल गया, वाव क्या है, हमजा अक्षर में है, हमजा, काफ और नून। जब वाव काफ और नून भी कई लोग लिखते होते हैं वकन, तो हमजा काफ नून, जब वाव काफ नून। अब हमजा क्यों है, क्योंकि ये वाव ही ले लें, क्योंकि आपके सामने नजर आ रहा है वाव, इसी को ले, वाव काफ नून, ठीक है। तो वाव नून जमा का हो गया। यू जो है वो दूर वाले जो है उनके लिए है। उलाइका, यही लोग, अला पर, हुदन हदायत पर है, मिन से रब्बिहिम, हुदायत, हुदायत का हम कर चुके, ठीक है। मिन से रब्बिहिम, रब का करते हैं, मिन तो अलहदा है, हिम को निकाल दें तो क्या है, बच जाता है रा, बा, बा, रा, बा, बा, क्योंकि बा में डबल बा है। जो ही आप शद वाला लेटर देखते हैं उसमें डबल हर्फ होता है। रा, बा, बा, रब। हिम अलहदा है, अशारा है उनकी तरफ,
हिम उनकी। वा उलाइका हुम अल मुफलिहून। अब अल मुफलिहून से अल अलहदा कर दे, खास के लिए जो आया हुआ है। वाव नून जमा का है, उनको निकाल दे तो क्या रह गया? मीम जो है ना, मीम ये एक्स्ट्रा है, ठीक है। फा लाम और हा रह गया, रूट वर्ड जो है हमारा फा लाम और हा। फलाहा, फलाह भी इसी से है, इसी से ही होता है। इन्ना बेशक अल्लाजीना, वो लोग जो या जिन लोगों ने कफारू कुफर किया। अब काफ जिसको वाव और अलिफ को निकाल दें, एक्स्ट्रा है, जमा का है। कई दफा ये अलिफ आपको नजर आएगा और कई दफा नून, वाव नून आएगा कई दफा, और कई दफा वाव अलिफ आएगा, ठीक है। जब नून को खत्म कर दिया जाता है, किसी वजह से हजफ कर दिया जाता है, तो ये हल्का होकर वाव अलिफ बन जाता है, ठीक है। तो ये कफारू ये भी जमा है और मुफलिहून भी जमा है, दोनों ही मुजक्कर के लिए है। कफारू में वाव अलिफ निकल गया तो क्या रह गया? काफा और रा, काफा और रा रह गया। कुफ्र किया, इनकार किया। और कई कुरान में कई जगह पे आएगा काफिरून नेमतों के न शुक्रे, जो नेमतों का शुक्र नहीं करते उनके लिए भी ये आया है। और काफिर किसान को भी कहते हैं। सवाउन, सवाउन क्या होगा इसका? सीन वाव और हमजा, सवा। अलैहिम, आला, आला अलहदा है, हिम उन पर, इकट्ठे आ गए तो अलैहिम। आ अंदरतहुम, आ निकाल दे और हमजा पहले वाला भी निकाल दे, दोनों हमजा को अलहदा कर दे, क्योंकि ये दूसरा हमजा इसको पढ़ने के लिए आया है। क्योंकि ये हमजा एक और किस्म है हमजा की, इंशाल्लाह इसको भी हम पढ़ेंगे। ज़रतहुम, ता को निकाल दे, हुम को निकाल दे तो क्या रह गया? दोनों हमजा भी निकल गए तो बीच में क्या रह गया? नून, जाल और रा, नजर। हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं नजर लग, नो नजरें पूरी करते हैं, नजर वही है, मैंने नजर मानी है वो नजर। या तो हुम जो है वो लोगों के लिए, उन लोगों के लिए है जो ऊपर जिनका जिक्र हो चुका अशारे के तौर पर। या लम ना तुम जिरहुम। अब क्या रूट वर्ड इसमें से हो गया? ता को निकाल दे, हुम को निकाल दे, क्या निकल गया? रूट वर्ड नून जाल और राह, वही रह गया। ला युमिनून, नहीं वो ईमान लाते। तो अमन का हम कर चुके। खातामा के यही रूट वर्ड होगा, खातामीम। अल्लाहु, अल्लाह का हम देखेंगे, अल्लाह में इलाह होता है, इलाह, ठीक है। हमजा लाम और हा, इलाह, क्योंकि एक लाम जो है एक्स्ट्रा होती है तो अल्लाह, इलाह से ही अल्लाह बना है। अला पर कुछ स्कॉलर कहते हैं इसके बारे में। कुलूबिहिम, आप वाओ को निकाल दें बीच में से और हिम को निकाल दें तो क्या मिल गया हमें? काफ, लाम और बा। वाला समईहिम, हिम को अलहदा कर दें तो क्या निकल गया? रूट वर्ड क्या हो गया? सीन, मीम और आइन। इस तरह आप रूट वर्ड निकालने सीखेंगे। आगे जो पेज आपके लिए गायब है उसको हम देखते हैं। आपने कुरान से देख लें इंशाल्लाह उसको, तर्जमा है आपके सामने, लेकिन वाला अब स्वारिहिम, आ निकाल दें, स्वाद के आगे अलिफ निकाल दें और हिम निकाल दें तो क्या रह गया? बा, स्वाद और रा, बसरा। गिशावतुन, इसको अलिफ को निकाल दें और ता को निकाल दें तो जो वाव है, ये जो अलिफ जो है ना इसके साथ ये बदल जाएगा या में, वाव और ता दोनों ही निकल जाएंगे, ठीक है।
क्या रह जाएगा, गाइन शीन और या। अलिफ जो है वो या में बदल गया। मैंने बताया कि अलिफ वाव और या बदलते रहते हैं एक दूसरे से। तो गशियुन हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं कैसे, हम कहते हैं किसी को गशी आ गई, ठीक है, तो पर्दा पड़ गया, यानी कि पर्दा पड़ गया। जब इंसान गशी में आ जाता है तो उसके अक्ल के ऊपर पर्दा पड़ जाता है, तो वो गशियुन। वालाहुम और उनके लिए अजाबुन अजाब है, अजीम। अब अजाब का क्या होगा, अजाब ही है। अजीम दर्द, सॉरी बहुत बड़ा, अजीम बहुत बड़ा। ये इसको कैसे निकालेंगे आप, आइन ज़ा और मीम, या को हम अलहदा कर देंगे क्योंकि ये एक्स्ट्रा है इसमें आई हुई। एक्स्ट्रा जो है मैं वो उसको नहीं आपको उलझा रही है इसमें। वा और मीना से अन्नासी लोग। अब अन्नासी में अलिफ लाम पहला निकाल दें और जो अलिफ है उसको निकाल दें, तो उन्स पहले हमजा, हमजा नून और सीन, उन्स। और एक होता ये उन्स है ना हमारा उर्दू वाला, लेकिन इसका असल में नसीयुन होता है, नून सीन और आखिर में या। उर्दू वाला उन्स कैसे बनता है, अलिफ नून और सीन। उन्स का क्या मतलब होता है, मोहब्बत, है ना। इंसानियत भी इसी से ही है जो हम उर्दू वाला इस्तेमाल करते हैं। उर्दू में इसलिए मैं बता रही हूँ कि आप लोगों को अच्छी तरह समझना आसान हो जाए। और नसीयुन भूल गया, किससे आता है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम भूल गए थे ना, वो भूल गया। तो नून सीन और या है। मन जो यकूलू, या को निकाल दें तो क्या रूट वर्ड रह गया, काफ वाव लाम। आमन्ना हम कर चुके, आमन्ना नून को निकाल दे, अली हमजा मीम और नून रह गया। बिल्लाही व बिल यौमी, यौम का करें, बा को निकाल दे, अल को निकाल दे, या वाव और मीम यौम। अल आखिरी का क्या, अल को निकाल दे तो बाकी रूट वर्ड है आखिर। वाव वमा और नहीं हुम वो बिमुमिनीन, बा को निकाल दे, मुमिन अमन, वो जो हम पीछे युमिनून में मुमिनीन है, वो ही रूट वर्ड दोनों का सेम है। इसी से ही अमन है जो हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, आमन्ना भी इसी से ही है। हमजा मीम और नून, या नून को खत्म कर देंगे, बा मीम को खत्म कर देंगे, तो अमन रह गया बीच में। युखादिऊना, या को निकाल दें, वाव नून को निकाल दें तो क्या रह गया, खा दाल और आइन, खदा धोखा देना, अल्लाह अल्लाह को, वल्लाजीना और वो लोग जो, उन लोगों को जो आमनु जो ईमान लाए, वाह और हालांकि माँ नहीं, यखदाऊन, यखदाऊन में हम जैसे वो ऊपर हुआ है ऐसे ही हम या को निकाल देंगे, वाह नून को निकाल देंगे तो खदा। इल्ला सिवाय अनफुसहुम, आ को निकाल दे और हुम को निकाल दें तो क्या रह गया, नफ्स, नून फा सीन। वा और मा नहीं, यशउरून, या को निकालें, वाव नून को निकालें तो क्या रह गया, शीन और आइन और रा, शार। शार बाल को भी कहते हैं, शाऊर भी इसी से होता है, शाऊर शार। शायर भी यही से होता है, रूट वर्ड इनका सेम ही है, उर्दू में ले या अरबी में ले। फी में कुलूबिहिम, हिम निकाल दे, वाव निकाल दे तो काफ लाम बा कल्ब, दिल। मरादुन, मरादुन हम उर्दू में भी मर्द इस्तेमाल करते हैं, मर्ज है ना, हम मर्ज कहते हैं, मर्ज। तो मरादुन वही है रूट वर्ड। फजादाहुमुल्लाहु ज्यादा, फा को निकाल दे, हुम को निकाल दे तो क्या रह गया, जा हमजा और दाल, ज्यादा। मरादन हम कर चुके इसको, मीमरादाद है, अलिफ को निकाल देंगे तो वलहुम अजाबुन, अजाबुन अजाब, अलीम हमजा
لام اور میم یا کو نکال دیں گے، یا ایکسٹرا ہے، ٹھیک ہے. بیما کانو یکذبون، یا کو نکالیں، واو نون کو نکال دیں تو کاف دال اور با اس کا روٹ ورڈ نکل آیا. وا اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہم ان کے لیے لا تفسدو، لات جب لات آ جاتا ہے کسی لفظ کے شروع میں تو وہ نفی کے لیے آتا ہے، منع کرنے کے لیے، روکنے کے لیے، کسی کو روکا جا رہا ہے. لا تفسدو، نہ تم فساد کرو. سو واو نکال دیں، واو الف نکال دیں آخر میں سے، اور لام اور تا نکال دیں تو کیا رہ جائے گا؟ فا سین دال، فسادہ. فی الارض، ارض کا ال نکال دیں تو وہ باقی سب وہی ہے، حمزہ را اور داد. قالو وہ کہتے ہیں، انا یقیناً ہم، انما یقیناً ہم، نحنو ہم، مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں. اب نحنو جو ہے یہ ہم کے معنوں میں، یہ آنا نحنو، آنا کا کیا ہوتا ہے؟ میں، نحنو ہم سب، جو ہم سب بیٹھے ہیں، جب میں اکیلی بیٹھی ہوں، آنا میں، آنا نہیں ہم پھر کہتے، آنا کہتے ہیں، آنا میں، اور نحنو ہم سب، مصلحون میم نکال دیں، واو نکال دیں تو سواد لام اور ہاں صلح ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. الا سن لو، انہم در حقیقت وہ، ہم وہی، المفسدون، ال نکال دیں، میم نکال دیں، ایکسٹرا ہے دونوں، میم ایکسٹرا ہے، واو نون کو نکال دیں جو کہ جمع کا ہے، اور فا سین دال اس کا روٹ ورڈ نکل آیا. ولیکن اور لیکن، یا لیکن، لا نہیں، یشعرون یا نکال دیں، واو نون نکال دیں تو شین عین را. شعر بال کو کہتے ہیں، یہ جو بال ہمارا ہوتا ہے تو اس کو شعر کہتے ہیں. تو شعور، شعور نہیں، بال جتنا باریک بھی نہیں سمجھ پاتے یہ. تو یعنی ہم کہتے ہوتے ہیں نا اردو میں، اتنی چھوٹی بات بھی نہیں آپ کو پتہ چل رہی، یہ بھی نہیں سمجھ سکتے آپ، تو وہ اتنا چھوٹی چیز بھی نہیں آپ کو پتہ، شعور ہی نہیں رکھتے، پتہ ہی نہیں ہے. تو اردو والا جیسے ہم جس ٹون میں کہہ رہے ہوتے ہیں نا وہ میں استعمال کرتی ہوں. تو انشاءاللہ تعالی یہ ہماری 12 آیات ہیں، ان کو آپ لوگوں نے سننا ہے، اچھی طرح ریوائز کرنا ہے. آپ کو کوئز کی شکل میں ایگزام آئے گا، ایگزام آپ لوگوں نے دینا ہوگا. جتنے لوگ ایگزام دیں گے اس کے نیچے کلک آ جائے گا، مجھے پتہ چل جائے گا کس نے ایگزام دے دیا ہے، تو ان کی حاضری لگ جائے گی انشاءاللہ تعالی. تو اس کو آپ لوگوں نے ضرور ریوائز کرنا ہے، بار بار ریوائز کرنا ہے. صرف آپ کو بہت کم دیا گیا ہے، بہت زیادہ نہیں ہے جی، بہت کم دیا گیا ہے. تو اس میں سے آپ لوگوں نے اچھی طرح روٹ ورڈ نکالنے ہیں. روٹ ورڈ کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو قرآن بہت آسانی سے سمجھانے لگے گا. ایک دفعہ آپ نے ایک لفظ کا روٹ ورڈ نکال لیا، روٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جڑ، فاؤنڈیشن ہے نا. ہم کہتے ہیں کس چیز سے یہ بنا ہے، کون سے حروف استعمال ہوئے ہیں، جو اصل حرف ہے اس کے پیچھے وہ کیا ہے نا. جیسے ہم نے ایک میز بنایا، میز میں اصل چیز کیا ہوتی ہے؟ لکڑی یا لوہا. اگر لوہے کا تو لکڑی اصل تو ہے، ہوتی ہے نا استعمال ہوئی ہوئی. لکڑی کی کون سی قسم ہے، پھر ہم اس میں جاتے ہیں. تو یہ کون سے حروف ہے جن سے مل کر یہ الفاظ بنے ہیں. پھر الفاظ کی شکلیں بدلتی رہتی ہیں. کس طرح کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ایک شخص ہے، وہ صبح کو نکلا ایکسرسائز کے لیے تو اس کے کپڑے اور تھے، وہ پھر کام پہ گیا تو اس نے لباس چینج کر لیا، پھر وہ گھر آیا تو اس کا لباس اور ہو گیا، اس کا سٹیٹس بدلا. آج کل ہم سٹیٹس سے بہت اچھی طرح واقف ہیں، ہے نا. یعنی اس کی حالت بدلتی رہتی ہے. لیکن انسان کیا ہے؟ انسان سیم ہی ہے، کپڑوں کے اندر وہی ہے انسان، وہ انس سے ہی ہے، نسیجن سے ہی ہے، وہ نہیں بدلا.
اندر نہیں بدلا، باہر بدلتا رہتا ہے، صبح دوپہر شام ہمارے کام بدلتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس وقت ہم اسٹوڈنٹ ہیں، بعد میں ہم کچھ اور ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھی سورۃ البقرہ۔ سورت بقرہ جو ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں سب سے بڑی سورت ہے قرآن پاک کی، اور جن گھروں میں یہ سورت پڑھی جاتی ہے، یہ سورت اور سورت آل عمران، ان گھروں میں سے جنات بھاگ جاتے ہیں، وہ داخل نہیں ہوتے ان گھروں میں جب ان کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اب رواج کیا ہو گیا ہے یہ بتانا ضروری ہے کہ کچھ ٹرینڈ پکڑا جا رہا ہے اسی کے بارے میں، کہ رواج کیا ہو گیا ہے کہ گھر میں لگا دو اور آپ بے شک سو جاؤ، باہر چلے جاؤ تو گھر سنتا رہے گا، ایسا ہے، گھر سنتا رہے۔ قرآن گھر والوں کے لیے آیا ہے کہ گھر کے لیے آیا ہے؟ گھر والوں کے لیے۔ گھر والوں کے لیے آیا ہے، انسانوں کے لیے آیا ہے۔ جب انسانوں کو اس کا فائدہ نہ ہوا تو گھر کی دیواروں کو کیا فائدہ ہوگا؟ وہ تو اللہ کی فرما بردار ہی ہیں پہلے ہی، ہر مخلوق اللہ کی فرما بردار ہے، جب اللہ حکم ہوگا وہ گر بھی پڑیں گی، وہ اس کے خلاف گواہی بھی دینے لگیں گی، سب کچھ ہوگا۔ تو یہ انسانوں کا اپنا حال ہے، ہم کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ سلوک، اور ہم اس کو کیسے لیتے ہیں۔ تو سورۃ البقرہ، اگر کسی کے اوپر جنات کا سایہ ہو، گھروں میں کوئی ایسی حالات چل رہے ہوں کہ انسان کو لگتا ہو کہ کسی نے کچھ کر نہ دیا ہو، جادو ٹونا، یا جنات کا اثر نہ ہو گیا ہو، تو وہ سورۃ البقرہ کو سنا کریں۔ اور سورۃ آل عمران میں بھی ایک سورۃ آل عمران کے بارے میں بھی آتا ہے کہ دونوں صورتیں، لیکن خاص کر سورۃ بقرہ کو جو ہے وہ اگر آپ ساری ہر روز نہیں کر سکتے پڑھ سکتے تو آپ اس کو شروع کر لیں روٹین میں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ضروری ہے اس کے گھر میں تلاوت کرنی، تو ویسے بھی تلاوت گھروں میں کی جائے، اونچی آواز میں ذرا کی جائے، تو گھروں سے جنات ویسے بھی بھاگتے ہیں۔ قرآن ایسی چیز ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یعنی کہ گھروں میں قرآن کی تلاوت کیا کرو، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ اور نماز اپنے مردوں کو کہا گیا کہ جو فرد نماز ہے وہ مسجد میں پڑھے، اور سنتے اور نوافل افضل ہے کہ وہ گھر والوں کے ساتھ پڑھے، گھر میں پڑھے۔ کیوں؟ کیونکہ گھروں میں قبرستان نہیں ہونا چاہیے، ان کو ان میں نمازیں پڑھی جانی ہی چاہیے، کیونکہ قبرستان میں نماز نہیں پڑھی جاتی نا، نماز نہیں پڑھی جاتی، خاص کر نمازوں کے لیے کہا گیا، کیونکہ جب قرآن ہم پڑھتے ہیں نمازوں میں تو قرآن کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے، تلاوت ہو رہی ہوتی ہے، اور پھر ہم جب اپنی تلاوت روٹین کی کرتے ہیں وہ بھی تلاوت ہو رہی ہوتی ہے، لیکن پیچھے نیت کا فرق ہے، نیت ہم اچھی رکھیں گے، جو نیت ہوگی وہی اس کو ملے گا انسان کو۔ تو اس میں شک نہیں کرنا۔ کیوں نہیں شک کرنا؟ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ قرآن شفا ہے تو شفا ہے۔ اگر مجھے شفا نہیں ہو رہی تو میں اپنے گناہوں کی طرف دیکھوں، میں دیکھوں کہ کیا غلط ہے ہو رہا میری زندگی میں کہ مجھے کیوں یہ قرآن شفا نہیں دے رہا، کیوں میرے سب سے زیادہ شفا تو یہ ہے کہ جو دلوں کی بیماریاں آج ہم نے پڑھی ہیں کون سی ہیں؟ ان کے دلوں میں بیماری ہے، کس کی؟ منافقت کی، اوپر سے حسد کچھ کی بات جی، حسد جی حسد، بغض تو علیحدہ کی بات ہے، ان کے دلوں میں منافقت کیا ہے کہ اندر سے ایمان نہیں لاتے دل۔ جی منافقت کیا ہوتی ہے؟ اندر سے اور باہر سے اور، لوگ باہر سے اور کچھ اور بتائے اور ہو کچھ اور، تو یہ منافقت ہے، دلوں میں منافقت ہے۔ میں کہتی ہوں میں کبھی قرآن میں تو اتنا پڑھتی ہوں، دن رات پڑھتی ہوں، لیکن قرآن نے تو کبھی میری زندگی میں کوئی اثر ہی نہیں ڈالا، میری تو زندگی کے حالات ہی نہیں بدل رہے، تو پھر میں نے کدھر کو دیکھنا ہے؟ اپنے گناہوں کی طرف، ہے نا؟ پھر میں اپنے گناہوں کی طرف دیکھوں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو تم پہ مصیبت آتی ہے تمہارے کرموں کا نتیجہ ہوتا ہے، تم نے کچھ نہ کچھ کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ مصیبت تم پر آئی۔ تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ استغفار، بہت زیادہ۔ کچھ نہیں مل رہا تو استغفار، ہر ایک کے لیے، ہر چیز کے لیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ لوگ آئے، باری باری کسی نے کہا میرے یعنی کہ علیحدہ علیحدہ، یہ اور بھی کسی کا ہے کہ کسی اور کے پاس بھی آئے تھے بزرگ کے، تو کسی نے کہا میرے پاس اولاد نہیں ہے، تو انہوں نے کہا استغفار بہت زیادہ کرو، اللہ تعالیٰ اولاد دے گا۔ کیوں؟ کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا تھا
کہ تم اللہ پر ایمان لے آؤ، اللہ تعالیٰ تمہیں بیٹے بھی دے گا، تمہارے اوپر بارش بھی برسائے گا، یعنی کہ فصلیں بھی ہوں گی، مال بھی آئے گا، تم بس کیا کرو، اللہ پر ایمان لے آؤ۔ تو اصل بات جو ہے اللہ کے اوپر پکا یقین ہے، جب نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے، پھر ہم بہک جاتے ہیں، ہم پھر کہتے ہیں مجھے یہ ہو گیا۔ بیماریوں میں یہ میں نے آزمایا ہے کہ جب میں تھوڑے دن فری ہوتی ہوں نا، میرے پاس کچھ نہیں ہوتا کرنے کے لیے، تو میں ڈاکٹر کے پاس پہنچتی رہتی ہوں۔ تو میں ڈاکٹر کو پیچھے کرنے کے لیے، پرے رکھنے کے لیے میں بزی رہتی ہوں، نہ مجھے فرصت ملے میں اپنی بیماریوں کی طرف سوچوں تو الحمدللہ میں پھر ٹھیک بھی رہتی ہوں۔ سب سے زیادہ ہمارا نفس ہے جو ہمیں اس کی طرف دھکیلتا ہے۔ جب ہم قرآن سے پیچھے ہوتے ہیں تو ہم بیماریوں میں، اللہ تعالیٰ نے ہم کو بزی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا میں زندگی کی معیشت اس کے لیے تنگ کر دیتا ہوں، جو مجھے بھلا دیتا ہے، جو میرا ذکر بھلا دیتا ہے۔ تو قرآن اللہ کا ذکر ہے، اس ذکر سے اپنی زبانوں کو تر رکھیں، اپنے دماغوں کو تر رکھیں، اور اس میں شک نہیں کرنا۔ پہلی آیات ہم نے اس کی پڑھ لی ہے کہ شک نہیں کرنا، جو اللہ نے کہہ دیا ہے، جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آگے، وہ سب سچ ہوگا۔ اگر کوئی گڑبڑ ہے تو میرے دماغ کا فطور ہے، اس کو میں نے ٹھیک کرنا ہے۔ اپنے دماغ کو حاضر ناظر رکھ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ پورے لگاؤ کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ باقی زندگی جو بچی ہے اس قرآن کے ساتھ گزارنی ہے، اس قرآن کو سمجھنا ہے۔ کیوں سمجھنا کیوں ہے؟ کیا ہم نے پڑھا تھا؟ کس کی زبان ہے؟ عربی کیوں سمجھنی ہے؟ اب قرآن جو ہے آج کے بعد آپ کو کم سے کم جو الفاظ آپ بار بار دہرا رہے ہیں ان کا مطلب تو پتہ چل گیا نا، یہ تو آپ کو پتہ چل گیا کہ اس میں کیا ہوتا ہے نا۔ تو عربی کس کی زبان ہے؟ سب سے پہلے جنتیوں کی زبان ہے، جنتیوں کی زبان عربی ہے۔ جبرائیل علیہ السلام عربی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے بات کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عربی زبان بولنے والے تھے، جن لوگوں کی طرف کتاب اتری وہ عربی بولنے والے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس زبان میں کلام کیا وہ عربی زبان ہے، یعنی کہ قرآن عربی ہی ہے نا، تو قرآن کی زبان ہے، ہمارے دین کی زبان ہے۔ ہم عبادت کرتے ہیں تو کس میں کرتے ہیں؟ نماز پڑھتے عربی میں، ہیں کس زبان میں پڑھتے ہیں ہم؟ عربی میں۔ نماز کے اندر کسی اور زبان میں کچھ نہیں مانگا جا سکتا۔ نماز کے باہر آ کر آپ جس زبان میں مانگنا چاہیں، جو مانگنا چاہیں مانگ سکتے ہیں، لیکن نماز کے اندر صرف عربی چلتی ہے۔ تو ہمارا دین کیا ہے؟ عربی میں ہے۔ احادیث کس زبان میں ہے؟ عربی میں ہے۔ عربی میں، ہماری دعائیں کس میں ہیں؟ عربی عربی میں ہے نا۔ تو وہ تو ہم ترجمے کر لیتے ہیں دوسری زبانوں میں، لیکن ہماری اصل عبادت جو ہے وہ عربی میں ہی ہے۔ تو عربی سیکھنا بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس سے زیادہ فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کم سے کم جب قرآن سن رہے ہوں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی۔ اس کو ہر سبق کو 5 بار ضرور دہرانا ہے، 5 بار، اگر کیونکہ آپ لوگوں کے پاس پورا ہفتہ ہوتا ہے، 12 آیات ملی ہیں اور پورا ہفتہ ہے آپ کے پاس ان کو دہرانے کا۔ تو ایک دن میں ایک دفعہ دہرائی تو 5 دن میں ہو جائے گی نا۔ اگر آدھا آدھا بھی سبق لیا تو پھر بھی آپ کو پورا، جب تک آئیں گے واپس آپ کو پورا یاد ہو چکا ہوگا۔ آپ لوگوں نے کوئز کرنا ہے، آپ لوگوں نے بار بار سننا ہے، اور سن کے اپنی جو غلطیاں ہیں ان کو نکالنا ہے اور اپنا ہوم ورک پورا کرنا ہے۔ ورنہ یہ ہے کہ اگر سن لیا انفارمیشن کے لیے تو انفارمیشن تو آپ کو مل جائے گی، وہ تو بہت ہے، انٹرنیٹ پہ جتنی مرضی سن لیں، ان کو بھی جتنا مرضی سن لیں۔ ابھی ہم نے کیا کیا تھا کہ جتنا مرضی آن لائن جائیں اور جو کچھ مرضی سن لیں، لیکن جو فائدہ کویز آ رہے ہیں، کویز آ رہا ہے ویسے، پچھلے سبق کبھی آیا تھا؟ میں کہ اچھا جی، مجھ سے بات کر رہے تھے شاید کیسرا بہن، شاید آپ مجھ سے بات کر رہے تھے، میں نے سوچا شاید پیچھے سے آپ کی آوازیں آ رہی ہیں، تو انشاءاللہ تعالی میں آپ سے بعد میں بات کرتی ہوں۔ ابھی آج میں نے کوئز بھیجا ہے، اسی گروپ میں آئے گا جس گروپ میں میں اس کا لنک بھیجتی ہوں، اور اسی گروپ میں اس کا ریکارڈنگ جائے گی، وہی گروپ ہوگا۔ جو بہن اس گروپ میں نہیں ہے وہ مجھے بتا دے، یا پھر میں نے بار بار شیئر کیا ہوا ہے اس کا لنک، اس میں چلی جائے، ٹھیک ہے۔
उसी ग्रुप में आएगा। आप ऑनलाइन आके सुन तो सकते हैं, लेकिन बाकी सब चीजों से फायदा उठाना उसी ग्रुप में ही जाके होगा इंशाल्लाह ताला। बाजी आपके ग्रुप कितने सारे हैं, पता नहीं चलता बाजू वाले किस ग्रुप में जाए। हमारे कितने सारे रूप है ना हर दिन में। कभी हम माँ के रूप में होती है, कभी हम दादी नानी हाँ के रूप जी में होती है। ऐसा ही है। हाँ जी हाँ जी कभी हम दुकान पे अगर हूं तो दुकान वाली के रूप में होते हैं। हाँ जी बाहर जाएं तो हम क्या कहते हैं कि वो सौदा लेने वाले के रूप में होते हैं। अब मैं क्या करूं, जिंदगी की जरूरत है। हाँ मेरा जी ग्रुप भी आपका, आप उसी ग्रुप में हैं पहले से मौजूद, आपको फिक्र की जरूरत नहीं है, ठीक है जी बाजी बहन। आप उधर जाकल्ला मौजूद हैं। जो नई बहनें आई हैं उन उनको लिंक आया हुआ है, अगर नहीं आया तो मुझे पर्सनल में मैसेज कर दे, मैं उनको लिंक भेज दूंगी इंशाल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा अग़फिर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। वसल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। इलाही आमीन। अल्लाह ताला हमारा कबूल कर ले, जो भी हमने किया है अल्लाह ताला कबूल। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह ताला हमारा जहाँ पे बैठना ये इंसान के लिए ऐसा है कि जो इंसान बैठता है सारा वक्त निकाल के, अगर घर से चल के आता है तो एक एक मखलूक अल्लाह ताला की उसके लिए दुआओं में मसरूफ हो जाती है जब तक वो वापस नहीं चला जाता। अगर वो देने वाला है इल्म, अगर वो लेने वाला भी है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दीन सीखता और सिखाता है अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं। जिन रास्तों पे वो चल पड़ा अल्लाह ताला वो रास्ते भी आसान कर देते हैं और जन्नत उसके लिए आसान हो जाती है। वरना याद रखें कि जन्नत तो कांटों में घेर दी गई है। जन्नत तो ऐसी है, सहाबा इकराम ने फरमाया जैसे कि झाड़ी हो और झाड़ियां चारों तरफ आपके झाड़ियां हैं और आप अपने झाड़ियां भी कांटेदार हैं और अपने आप कपड़े बचाते हुए अपना जिस्म बचाते हुए आपने उनमें से गुजरना है, तो वो दुनिया है। वो झाड़ियां जो हैं वो दुनिया है। और आगे क्या है, वो झाड़ियां गुजरने के बाद क्या होगा, जन्नत जो बहुत खूबसूरत होगी। तो आपने झाड़ियों क्यों लेनी है, झाड़ियों में से क्यों गुजरना है, क्योंकि जन्नत चाहिए। जन्नत में जाना है। ये दुनिया खींचेगी। आपको पता है कि जब इंसान अल्लाह की तरफ कदम बढ़ाता है ना तो शैतान कहता है ओह ये क्या हो गया, ये बंदा तो मेरे हाथों से निकल गया, इसे तो मैंने अपने काबू में रखना था, इसे तो मैंने जहन्नम में अपने साथ ले जाना था, ये क्या हो गया, ये तो अल्लाह की तरफ चल पड़ा। शैतान क्या करता है, उसके आगे हडल लाता है, उसके आगे मुश्किलात लाता है, कभी बीमारी की शक्ल में उसको मुब्तला करता है। जैसे अय्यूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था कि शैतान ने मुझे बीमारी में मुब्तला कर दिया है, शैतान ने मुझे किया है। तो कई दफा शैतान जो है, बीमारी अल्लाह की तरफ से है, वो लिखी गई है, जी वो लिखी गई है, उसका कोई नहीं, बीमारी लिखी गई है, लेकिन ये है कि वो उसका एक सबब बनता है। शैतान सबब बनता है, शैतान आता है और वर्गलाता है। अगर इंसान मान गया तो वो फिर उसे अपनी तरफ ले जाता है, अगर वो नहीं माना, अड़ा रहा, अपने रब के रास्ते पर कायम रहा, तो वो फिर उससे मायूस होके चला जाता है और फिर आता है बार बार। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि इसके ऊपर हम जमे रहे। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।